सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने उम्मत मुस्लिमा को मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तलकीन की है। दारुस्सलाम में गुज़िश्ता रात मुनक़्क़िदा जलसे रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा, जहाँ तक रबूबियत है वहाँ तक मुस्तफ़ा की रहमत है। बैरिस्टर ओवैसी ने तारीख़ इस्लाम के मुख्तलिफ़ वाक़यात का हवाला देते हुए इस्लामी तालीमात पर अमल करने की तलकीन की। मुल्क के मौजूदा हालात पर बैरिस्टर ओवैसी ने उत्तर प्रदेश में जारी इनकाउंटर्स और बुलडोज़र की कार्रवाइयों को निशाना बनाया और कहा कि जुल्म से इस्लाम कभी नहीं डरा और ना ही दबा है। बुलडोज़र और इनकाउंटर से भी इस्लाम नहीं दबेगा। सुनो, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहम्मद अली जौहर का एक मशहूर शेर है, अगर आपको तो समझ में नहीं आएगा मगर जिसको समझ में आएगा वो तर्जुमा करके भी तुमको समझाने डरेगा। मोहम्मद अली जौहर ने क्या शेर कहा था? कत्ले हुसैन असल में मर्ग यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तो सुन लो उत्तर प्रदेश के हुक्मरानों, इस्लाम जिंदा होगा इंशाअल्लाह ताला। तुम्हारे एनकाउंटर से, तुम्हारे बुलडोजर से, तुम्हारे जुल्म से खत्म नहीं होगा। तुम जो मदरसे और मस्जिदों को आज तोड़ रहे हो, इंशाअल्लाह ताला वो एक एक ईंट अल्लाह से कह रही है कि जालिम ने जुल्म किया, परवरदिगार तू देख ले। जमहूरियत है, आप कानून के बजाय जुल्म कर रहे हैं। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी ने पार्लियामेंट में वंदे मातरम बिल की मंजूरी को लेकर भी तनकीद की और कहा कि ये मुल्क सबका है, लेकिन जो कानून लाया गया है उससे भारत को खुदा कैसे माना जा सकता है। आसमान जमीन का मालिक अल्लाह है और हम उसी अल्लाह की इबादत करते हैं और उसी को मानेंगे। आपने कानून बना दिया, आपने कानून बना दिया। देश सबका है, कोई भारत की पूजा करता है, कोई भारत की जमीन में दफन हो जाता है मेरी तरह, मगर भारत से मोहब्बत करता है। ये देश सबका है, मगर आप कह रहे हैं कि भारत को खुदा मानो। मैं कैसे मानूंगा बताओ? मैं तो जमीन और आसमान के खालिक को अपना रब मानता हूं। मैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह बोलने वाला हूं और बोलता रहूंगा। तुम जेल में डालो, तुम गोली मारो, मेरी जबान पे आखिरी लफ्ज वही होगा, ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। आप इस तरह का कानून बनाकर बीजेपी, नरेंद्र मोदी, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की तौहीन कर रहे हैं। आइन का प्रियम्बल पढ़ो, आइन का प्रियम्बल तमहीद जिसको बोलते पढ़ो। किससे शुरू होता? भारत माता से नहीं शुरू होता। वी द पीपल ऑफ इंडिया, हम इस भारत के नागरिक हैं, हम भारत की जनता हैं। आज आप क्या कर रहे हैं? अमित शाह बोलते हैं मैं यूसीसी बना दिया। अरे नौकरी तो दो। भारत में 11 करोड़ बच्चों के पास नौकरी नहीं है। कितने? 11 करोड़ के पास नौकरी नहीं है। तो मोदी बोल रहे बेटा गाजर की पुंगी ले, यूसीसी बजा ले, खाली यूसीसी ले ले। अरे नौकरी दो। अरे नहीं, वंदे मातरम बना दिया ना। 11 करोड़ नौजवानों के पास नौकरी नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री नागपुर में आराम से बैठने वाले आरएसएस के लोगों, याद रखो, जनता रोड पर निकल कर आ रही है, अवाम रोड पर निकल कर आ रही है। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी ने हैदराबाद में मंशियात के फैलाव और कत्ल वाक़यात पर भी गहरी तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने नौजवानों को मंशियात से दूर रहने की तलकीन की और हुकूमत पर जोर दिया कि कत्ल वाक़यात के खिलाफ सख्त क़वानीन के तहत कार्रवाई की जाए। तेलंगाना में, हैदराबाद में बहुत से नौजवान बच्चे ड्रग्स के आदी बन चुके हैं। एक ड्रग का नाम है एमडी। हमारे स्कूल में अगर एमडी बोल तो मोहम्मद था। अब क्या हो रहा खुदा ना खास्ता देखो, अब वो है एमडीएमए ड्रग हो गया है।
یہ ڈرگ مل رہا ہے 1 گرام کی اس کی قیمت 8,000 روپے سنا. LSD کوکین 1 گرام ہے 10,000 روپے. ایک ایکٹیسی پل ہے 2,000 روپے. سنتھیٹک ڈرگز ہے پورے. اور پھر ایک گانجا ملتا ہے اوشن گراس OG بولتے اس کو, تھائی لینڈ سے آ رہا. کیا ہوا؟ آپ کو تجربہ ہے کیا؟ نہیں ہے نا, خدا نہ خواستہ نہیں ہے نا, ہاں نہیں ہے, نہیں جانا قریب اس کے. میں بھی ایک زمانے میں سگریٹ پیتا تھا, بول رہا ہوں آپ کو, بہت پیتا تھا میں. میری شادی ہوئی کہ جب میں پیتا تھا ہمارے بیوی یوں دیکھتے تھے. پھر میں شادی کے بعد عمرہ کرنے گیا. میں اپنی بیوی کے آنکھوں کو سمجھ کے اللہ سے دعا کرا, پروردگار میرے کو چھڑا دے. الحمدللہ مدینے کو گیا, چھوڑ دیا. اس کے بعد ایک زمانے میں تھوڑا حقہ شروع کیا. پھر ایک اللہ کے ولی سے ملاقات ہوئی. انہوں نے مجھ سے کہا کہ دیکھو اگر صدر مجلس پیرس اویسی نے SIR کے عمل کے تحت شروع ہوئی نوٹسوں کے عمل سے متعلق کہا کسی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ERO جب بھی نوٹس دے کر بلائیں گے ان سے ضرور رجوع ہوں اور اپنے دستاویزات پیش کریں. اگر کسی کو کوئی مشکلات پیش آتی ہیں تو دارالسلام کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. کہ آپ جانتے ہیں کہ تلنگانہ میں SIR چل رہا ہے اور 17 اگست کے دن ایک ڈرافٹ لسٹ بھی جاری کی گئی الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے. ہمارے پاس اب 1 مہینے کا وقفہ ہے 17 سپٹمبر تک. تو جن حضرات کا نام 2,64,87,213 ووٹرز کے نام آئے ہیں. انوملیز 60,50,918 ہیں. اور جو ASDD بولتے ایبسنٹ, شفٹڈ, ڈپلیکیٹ ڈیتھ, وہ 73,29,235 ہیں. یہ پورے تلنگانہ کا ہے. تو میری آپ تمام سے دبن گزارش ہے کہ جب آپ کو نوٹس آئے گی ERO کے پاس سے, اس میں آپ کی ہیئرنگ کی تاریخ اور وقت لکھا رہے گا اور آپ کو اس دن جانا پڑے گا. اور اگر آپ کسی بنا پر نہیں جا سکتے تو آپ کسی کو اپنے طرف سے ڈپیوٹ کر سکتے ہیں. آپ آتھرائزیشن لیٹر آپ کو لکھنا پڑے گا کہ میں نہیں آ سکتا ہوں, میری مجبوری یہ ہے, یہ فلاں شخص میری طرف سے ہیئرنگ میں آئیں گے. اور ہر اسمبلی حلقے میں 10 سے 15 مقامات پر یہ ERO کی طرف سے ہیئرنگ ہوگی. اور آپ کو نوٹس ملنے کے بعد آپ اس جگہ پر جانا ضروری ہے. اگر نہیں جا سکتے تو کسی کو ڈپیوٹ کرنا. اور جو حضرات اپنا انیومریشن فارم نہیں دے سکے, بیرسٹر اویسی نے بیف پابندی کو لے کر بھی حکومت کو نشانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ بیف ہندوستان سے باہر کے ممالک کو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ اب تو فش پابندی کی بات کی جا رہی ہے, جبکہ گجرات کے سورت میں وزیر اعظم نریندر مودی کے نام سے فش مارکیٹ قائم کر دی گئی ہے. اب تو بول رہے مچھی بھی نہیں کھانا. اب یہ مچھی بھی نہیں کھانا کہتے, نہیں کھانا. مگر سورت میں, گجرات میں ایک مچھی کی مارکیٹ بنی. یہ قدرت کا نظام دیکھو آپ. وہاں کیا بول دیے, اب مچھی کی مارکیٹ 3 کروڑ مودی دیے, 3 کروڑ گجرات سرکار دی, 6 کروڑ میں بن گئی. مارکیٹ والوں نے بول دیا اس مارکیٹ کا نام ہم نریندر مودی مچھی مارکیٹ. نہیں ہنسنے کے لیے نہیں, صحیح ہے یہ. انہوں گل ڈال کے ہمارے کو پکڑے, انہوں خود پکڑے گئے. کیوں بنائے بھائی آپ؟ پردھان منتری متسیہ ایک سکیم ہے,
اس کے تحت مچھی مارکیٹ بنائے. ارے میں مچھی کھاتا ہوں, گوشت کھاتا ہوں, کوئی سور کھاتا, کوئی نہیں کھاتا, آپ کو کیا ہو رہا بھائی؟ نہیں, یہ ہمارا مبارک مہینہ ہے, بہت اچھا ہے, آپ مت کھاؤ, آپ مت کھاؤ, بالکل مت کھاؤ, مگر یہ کون سی بات ہے کہ میں نہیں کھانا؟ اچھا, حیرت کی بات کیا ہے معلوم آپ کو؟ سب سے زیادہ بیف ایکسپورٹ پوری دنیا میں انڈیا سے ہو رہا, پوری دنیا کو. ہم مہینے میں بولے ہمارا مہینہ مبارک ہے, نہیں کھانا, مگر بیف کا ایکسپورٹ ہو رہا ہے باہر, ڈالر آ رہے ہیں ٹپاٹپ ٹپاٹپ ٹپاٹپ. مانے بیف کا ایکسپورٹ کریں گے, بیف کا ایکسپورٹ کریں گے, مگر آپ گوشت, مچھی, چکن نہیں کھانا, وہ بھی روک دو نا. اچھا وہ نہیں کرتے تو رمضان